बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। सिर्फ 15 मिनट का अमल, सिर्फ 15 मिनट का अमल, हर दिली मुराद पूरी होगी, दौलत ही दौलत होगी, रिज्क में खूब बरकत होगी। बहुत सारे वज़ाइफ आपको अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना इस प्लेटफॉर्म से मिलते हैं और हमारा इसके साथ फेसबुक का भी है, जिस पे आप इस वक्त भी हमें वीडियो देख रहे हैं, मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, जिस पर 5 लाख से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह फॉलोअर्स हैं। और हमारा एक यूट्यूब का ये चैनल है रूहानी बुक, और इसके अलावा एक और चैनल है मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी के नाम से। तो गुज़िश्ता कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा लोगों को फेक हवाले से मसला पेश आ रहा है। तो इंशाल्लाह एक आध दिन में एक आध पोस्ट आपके सामने लग जाएगी, जिसमें मैं अपने तमाम नंबर्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बता दूंगा अपने इस पेज पे कि ये मेरा नंबर है और ये सोशल मीडिया, इसके अलावा और कोई नहीं है। हमारे 3 नंबर है, जैसे आप सबको मालूम है। एक हमारा व्हाट्सएप का है 0316 1710 865, ये हमारा व्हाट्सएप है। उसके बाद हमारी कॉल का है 0304 0153748, और उसके बाद हमारा एक अपॉइंटमेंट का नंबर है 0300 9280777। इसके अलावा जितने भी नंबर हैं वो सारे फेक है, हमारे सिर्फ ये 3 नंबर है, इसके अलावा कोई नंबर नहीं है। अगर इसके अलावा किसी नंबर से आपसे कॉल होती है या बात होती है या कोई आप, और ये भी याद रखें, बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम तक कुछ लोग पहुंचे हैं और हमसे इतने पैसों का तकाजा कर रहे हैं, कर रहे हैं। तो मेरे हवाले से पैसों के मामले में मेरी तरफ से आपको कभी इंशाल्लाह कॉल नहीं आएगी, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, और इन फेक से और इन चीज़ों से आप बच के रहें। और मैंने अपनी वीडियोस के अंदर बताया हुआ भी है कि अगर आपको लगे कि अगला बंदा फेक है या कुछ है, तो आप उससे सिंपली कहें कि यार वीडियो कॉल के ऊपर आ जा। इंशाल्लाह हम वीडियो कॉल का भी एक सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें आप चाहेंगे तो आप मुझसे दुनिया में कहीं भी बैठकर मुझसे आप वीडियो कॉल के ऊपर भी बात कर सकते हैं, ताकि आपको तसल्ली हो। तो जहां आपको थोड़ा सा भी शक हो, या इन नंबरों के अलावा, या कोई कहे मैं मुफ्ती साहब का फलां हूँ या ये हूँ वो, तो आप उसको कहें यार 1 मिनट मेरे साथ जो है आप वीडियो कॉल पे बात कर लें। या मुफ्ती साहब नहीं है, अगर वो कहें नहीं है तो कहें जब आ जाए फिर मेरी बात करवा दें। लेकिन अगर कोई मैं ही बन के और हूँ, तो आप उससे 1 मिनट के लिए वीडियो कॉल कर लें, क्या जस्ट सेकंड के लिए आपको देखना है वीडियो पर, तो इतनी देर के लिए आप वीडियो देख लें। इंशाल्लाह जो भी होगा आपके सामने आ जाएगा। तो अगर मुझे कोई कहता है कि आप वीडियो कॉल पर आए, तो मुझे तो मुश्किल ही नहीं है, ठीक है। गुज़िश्ता दिनों भी एक बहन थी जो कि यूके से, तो वो कहती है मुझ तक पहले भी ऐसे हुआ, तो मैं चाहती हूँ कि आप वीडियो कॉल पे आ जाए। मैं कहा ठीक है आ जाए। तो फ़ौरन उन्होंने कहा देखा कि आपने जैसे ही थे तो आपने फ़ौरन कहा कि वीडियो कॉल पे आ जाए। तो इसी तरह मैंने जब दूसरे को कहा तो वो बातें करने लग पड़ा, अभी ये मसला है, अभी ये है, अभी लोग बैठे हुए हैं, फलां है, अभी हम नहीं कर सकते। तो इसलिए आपने इस पे ऊपर ध्यान देना है, और इन फेक और इन चीज़ों से आपने बच के रहना है। बार बार मैं आपको इस चीज़ों से कहता हूँ, शॉर्ट वीडियो भी बना के टिकटॉक के ऊपर भी बताता हूँ कि इससे फेक है। अब ऐसा है कि अगर आपको कोई फेक मिलता है या करता है, तो आप मुझे उसकी आईडी और नंबर ज़रूर दीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो से मैं उन लोगों के नंबर और आईडीज़ अपने इस प्लेटफॉर्म से शेयर करूंगा कि ये लोग फेक हैं, इन लोगों से बच के रहें। मेरे नाम के भी बहुत सारे जो है वो, अब मैंने एक टिकटॉक आईडी है मुफ्ती बिलाल कादरी। अब किसी ने बनाया मुफ्ती बिलाल कादरी 1, किसी ने बनाया मुफ्ती बिलाल कादरी 2, 3, ऐसे चल रहे। तो जो आप देखा करें, जो आपको अब देखें मुफ्ती बिलाल कादरी 1 है, मैं हूँ, मुझे 1 बनाने की क्या ज़रूरत है या 2 बनाने की क्या ज़रूरत है। तो इन चीज़ों से आपने बच के रहना है। और अगर आप चाहते हैं कि 15 मिनट के इंतहाई आसान से छोटे से अमल से अल्लाह ताला आपकी दिल की हर मुराद को, हर ख्वाहिश को पूरा कर दे, तो यह वाला अमल आपने ज़रूर करना। सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट का अमल है। अभी शेयर करूंगा, आप खुद देख लीजिए। अमल आसान है, यानी पूरा अमल 15 मिनट का नहीं है। वो अमल आप जितनी टाइम में आपने पढ़ना है, उसमें आपके मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट लगेंगे, बल्कि इससे कम टाइम ही लगना चाहिए, लेकिन मैक्सिमम मैंने आपने दिया है। तो अगर आप 24 घंटे में से रोज़ाना 15 मिनट लगा लेंगे, तो मेरे ख्याल से आपके लिए सौदा महंगा नहीं है। और इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपके रिस्क में, माल में, दौलत में खूब बरकतें ही बरकतें करते चले जाएंगे। कौन सा अमल है और कैसे करना है, इस वीडियो के अंदर उसकी तफसील शेयर करूंगा। आपसे छोटी सी गुजारिश करूंगा कि हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं, तो हमारे इस फेसबुक पे मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। अमल बताने से पहले रोज़ाना हम 2 लोगों के लिए दुआ करते हैं, और दुआ का खुसूसी सिलसिला इसीलिए किया
بہت سارے لوگ کمنٹ کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں ہمارے وظائف سے کام نہیں ہو رہا، تو دعا ایسی چیز ہے جو تقدیر کو بدل کے رکھ دیتی ہے۔ اب مجھ سے روزانہ کے کم از کم 10,000 لوگوں تک رابطہ کرتے ہیں، اب ظاہر ہے 10,000 کے تو کام نہیں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کرم کرے اس دن سب کے مسائل حل ہو جائیں، اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں دعا کرتے ہیں۔ تو یہی دعا کا سلسلہ ہے کہ یا اللہ جتنے لوگ ہیں یہاں ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، ویڈیو کے نیچے کمنٹ کرتے ہیں، اپنی حاجتوں کو مرادوں کو بیان کرتے ہیں، اپنے لیے مانگتے ہیں یا اپنی بیماریوں کے لیے مانگتے ہیں، اپنے گھروں کے لیے مانگتے ہیں، اولاد کے لیے مانگتے ہیں، یا اللہ جس نے جس مقصد کے لیے بھی دعا کے لیے کہا یا اللہ تو ان کی دعاؤں کو قبول فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو اگر آپ خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے یا ہماری کسی بھی ویڈیو کے نیچے آپ اپنا نام اور کمنٹ لکھ دیا کریں، انشاءاللہ خاص ہو کے آپ کے لیے منشن کر کے آپ کا کمنٹ شو کر کے آپ کے لیے خصوصی دعا ضرور کی جائے گی۔ تو آج کی جو ہمارے پاس 2 دعائیں ہیں ان میں سے پہلے ہیں کہتے ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام، مجھے اولاد نہیں ہے 6 سال سے، پلیز دعا کیجئے، میرا نام ساجدہ خانم، ہسبینڈ نیم تبریز ہے۔ تو ان کے لیے خصوصی طور کے اوپر دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اولاد نرینہ سے نوازے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اور فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو 1 سال کے اندر ہی اللہ تعالیٰ ان کی گود کو بری کرے، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب کرے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام حاجتوں کو مرادوں کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ کانٹیکٹ بھی رابطہ کیجئے گا، یہی اسکرین شاٹ لے کے ہمارا جو بک اپائنٹمنٹ نمبر ہے وہاں پہ آپ کیجئے گا۔ اگر آپ انڈیا اسلام آباد سے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں، تو ضرور آ کے ملیے گا انشاءاللہ۔ ایسے عمل وظیفے و تعویذ ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد سے ضرور نوازے گا، انشاءاللہ خصوصی عمل آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسرے ہیں دعا کے لیے، السلام علیکم، دعا کیجئے پورے عالم اسلام کے لیے بھی سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت، ایک دوسرے کے ساتھ اور اللہ کے بتائے ہوئے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بہت پیاری دعا کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس دعا کو قبول فرمائے۔ جتنے لوگ اس وقت ویڈیوز کے اندر ہیں، ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، یہ پورے عالم اسلام میں جتنے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کی تمام دلی حاجتوں کو مرادوں کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اسی لیے آپ اپنا دل کھلا کیا کریں، سب کے لیے دعا کیا کریں، اپنے لیے آپ دعا کریں نہ کریں لیکن دوسروں کے لیے دعا کریں۔ جب دوسروں کے لیے دعا کریں گے اپنے لیے تو ڈیفینیٹلی ہو جائے گی، اور اگر دوسرے کی دعا قبول ہو گئی تو کم از کم 10% اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ضرور عطا فرمائیں گے۔ اور یہ بات ہے کہ انسان اپنا ایک کانفیڈنس ہوتا ہے، اب جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ 10% میں بڑھ کے دوں گا تو یہ تو ماننا چاہیے اور لینا چاہیے کہ یا اللہ تیرا وعدہ ہے اور تو ان اللہ لا یخلف المیعاد، اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، یا اللہ میرے یہ معاملہ ہے، یہ حالات ہے، مجھے ان سے نکال دے، یا اللہ میری یہ حاجت ہے، مراد ہے، اس کو پورا فرما دے، یا اللہ تیرا ہے کہ تو کوئی بھی نیکی کا کام کرتا ہے تو 10 گنا بڑھ کے دیتا ہے، تو میں نے دوسرے بندے کے لیے دعا کی، یا اللہ اس کی دعا کو بھی قبول فرما اور اس کا صلہ مجھے 10 گنا بڑھ کر عطا فرما۔ تو انشاءاللہ ایسا کانفیڈنس اور ایسا یقین ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ تو ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، تو ابھی ہم آپ کے سامنے ڈائریکٹ میں وظیفہ شیئر کرتا ہوں۔ آپ نے فجر کی نماز پڑھنی ہے، فجر کی نماز پڑھتے ہی اپنی جگہ بیٹھے ہی آپ نے 313 مرتبہ یہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اسم اعظم میں سے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الہ واحدا صمدا لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا ولم یکن لہ کفوا احد۔ اور وہ میری بہن جن کو اولاد نہیں ہے یہ بھی اس عمل کو ضرور کیجیے، 1 گلاس پانی لیں، آدھا خود پی لیں، اس میں سے آدھا اپنے ہسبینڈ کو پلا لیں، 41 دن لگاتار کیجیے، ہر حال میں کر سکتی ہیں انشاءاللہ العزیز، اللہ تعالیٰ انہی دنوں میں آپ کو امید سے ضرور کر دے گا۔ اور اگر آپ کے علاوہ جتنے لوگ ہیں جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جو بھی حاجت مراد ہے اس کو ذہن میں رکھ کے اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، 1 گلاس پانی لینا ہے، اس کو پی لینا ہے اور اس کے بعد دعا کرنی ہے، انشاءاللہ جیسی بھی حاجت ہوگی مراد ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو ضرور پورا فرمائے گا۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز بہت فائدہ ہوگا۔ کم از کم آپ نے 21 دن یہ عمل ضرور کرنا ہے، اگر چاہیں تو 41 دن تک اس کو کر سکتے ہیں، ہر حال میں کر سکتے ہیں، خواتین بھی اس کو ہر حال میں کر سکتی ہے۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔